सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। सरकार फारूक आजम फरमाते हैं हर एक का तोहफा कबूल मत किया करो। फारूक आजम का क्या फरमान है? लोग गिफ्ट देना, सबका तोहफा मत लिया करो, क्योंकि बास तोहफे ताइफ खुफिया रिश्वत होते हैं। रिश्वत हमारा क्या हाल है, जिसने दिया ले लिया। भाई नहीं मालूम है तो चलो ठीक है, मालूम है सूद का धंधा है फिर भी ले रहे तोहफा, शराब का धंधा है ले रहे तोहफा, भंग का धंधा है, चरस का धंधा है ले रहे तोहफा, हराम कारोबार है ले रहे तो इनकार कर। चार लोग इनकार करेंगे, जलील होंगे तो लोग हराम कारोबार छोड़ेंगे। उनकी दावतों में मत जाओ, उनकी शादियों में मत जाओ, उनका बाइकाट करो। हराम कारोबार करने वालों के, मुजरिमों का बाइकाट करो। आप कहेंगे मौलाना वो हमारा दुश्मन बनेगा। मैंने कहा अगर अल्लाह की दोस्ती मिलती है इनकी दुश्मनी पर तो बहुत सस्ता सौदा है। अगर लोगों को दुश्मन बनाने का आपके अंदर हौसला नहीं है तो अपने आप को हुसैनी कहना छोड़ दो। हुसैनियत क्या है? हुसैनियत शरबत और खिचड़े का नाम नहीं है, बातिल के खिलाफ अकेले डटने का नाम है। हुसैन पाक ने किसी की परवाह नहीं की, मगर अफसोस है शादियों में ढोल बज रहे हैं, नहीं मौलाना जाना ही पड़ेगा ना, क्योंकि रिश्तेदारी निभाना है। बंदे से रिश्ता निभाने के लिए खुदा को नाराज करता है, बंदों से रिश्ता निभाने के लिए रसूलुल्लाह को नाराज करता है, फिर क्या दीन है? मेरे आका फरमाते हैं उमर ने हक कहा तो कोई उमर का दोस्त नहीं बना। हक की वजह से लोग उमर के दोस्त ज्यादा ना बन सके, लेकिन अल्लाह ने इनाम ये दिया कि उसको अपना दोस्त बना लिया। इसलिए हक पे रहो। जो हराम काम करते समझाओ, नहीं करते उनको छोड़ो। बल्कि आजकल शराबी लोग भी आते, हम उनको जाओ सेठ बैठो, आओ फोना बैठो, दामाद बैठो, ये बैठो। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जिसको पता है कि ये बंदा नशा करता है फिर भी वो उसको इज्जत से बिठा रहा है, शराबी को, नशा करने वाले को। आका फरमाते हैं शराबी को इज्जत से अपनी महफिल में जिसने बिठाया, कयामत के दिन अल्लाह उसको अंधा उठाएगा। अंधा उठेगा वो कयामत के दिन। ये जो हम सब जराइम करने वालों के साथ नरमी कर रहे हैं ना, तो इसलिए हमारा ये सब बिगाड़ा हो रहा है। अगर हम सख्त स्टैंड ले लें ना तो यकीनन लोग सुधरेंगे। तो बहरहाल देखो गौस पाक, अब लोग कहते हैं मौलाना अखलाक अखलाक, मैं कहता हूं अल्लाह ने जितना कहा उतना ही अखलाक है, उससे बढ़कर भी अखलाक नहीं, उससे कम भी अखलाक नहीं। ये शान है मोमिन की। तो जो हराम काम करते हैं मालूम है ना उनकी दावतों में ना उनके नजरानों में कहीं नहीं, गौस पाक की न्यास के नाम पे बुलाए तो भी मत जाओ, गरीब नवाज की न्यास के नाम पे भी बुलाओ, हराम पैसों से कर रहे मत जाओ। क्यों? इसलिए गौस पाक गरीब नवाज को इसके हराम नापाक पैसों की जरूरत नहीं है। वो लोग तो जन्नत की बहारों में, ये करे भी तो क्या, नहीं करे भी तो क्या, सच्चाई पे रहो। एक दिन बादशाह वक्त आया। अब तवज्जो करना गौस पाक क्या है। कादरियत इसका नाम है, सच्चाई, सदाकत, हक, हक्कानियत पे डटना, बातिल के खिलाफ डटना। लोग ऐसे ही सुधरते हैं। बादशाह आया। अब बादशाह लोग तो कितने चापलूस रहते हैं आपको मालूम है। बड़े लोगों को नजराना देकर, तोहफे ताइफ देकर के लोग अपनी तरफ करते हैं। जैसे आजकल जब इलेक्शन होता है तो दीनदार लोगों की इज्जत बहुत बढ़ जाती है। 5 साल तक के मस्जिद के इमाम, उलमा, किसी की कोई अहमियत नजर नहीं आती, लेकिन जब इलेक्शन आएगा तो लोग, उम्मीदवार लोग आकर के सलाम, दुआ, हजरत आप तो सिर्फ सर पे हाथ रख दो, बस आप तो सिर्फ सर पे हाथ रख दो। सर पे हाथ रखा, फोटो वायरल कर दिया, हजरत ने मेरी तारीफ कर दी। हमारी जमात के एक बुजुर्ग है, बहुत बड़े बुजुर्ग है, बड़े हक़्क़ो है वो भी। एक आदमी आया, उम्मीदवार था इलेक्शन में, कहा हजरत मेरे सर पे हाथ रख दो। फरमाया क्यों? कहा अगर आप हाथ रख देंगे तो मैं कामयाब हो जाऊंगा। और फरमाया बेटा अगर मेरे हाथ में इतनी तासीर होती तो मैं तेरे सर पे क्यों रखता, अपनी सर पे क्यों नहीं रख लेता। बहुत बड़े बुजुर्ग है, मुंबई में रहते हैं, बड़े अजीम मुफस्सिर कुरान है। बुजुर्ग लोग की, बुजुर्गों की बातें होती तो लोग के इलेक्शन में दीनदारों की फिर वही सब करते हैं। और दीनदार बोले वाले बेचारे लोग फिर वो उनका मिसयूज हो जाता है। तो बहरहाल गौस पाक के पास बादशाह आया, एक तश्त लेके, मस्त कपड़ा ढांक के आया। तो काउजू ये नजराना है। गौस पाक ने फरमाया ले जा, मुझे नहीं चाहिए। उसकी वजह बताऊं, गौस पाक खुद भी बहुत मालदार थे। पहली उम्र का हिस्सा तो मैंने आपको बता दिया, वो
پتیاں کھانے کا اور صرف لنگی پہ رہنے کا. لیکن جب بعد میں اللہ نے تجارت ان کی ایسی برکت دی, کئی ملکوں میں تجارت چلتی تھی, اور پھر ان دنوں وہ روزانہ نیا کپڑا پہنتے اور اتنا مہنگا پہنتے تھے کہ بادشاہ کوئی میسر نہیں آتا تھا. آج نیا پہنا مہنگا, کل اسی کو کسی غریب کو پہنا دیا. روزانہ نئے جوتے, اسی لیے کہتے تھے بہت مر بھر کے یہ کفن ملا ہے. نیا کفن مرنے کے بعد ہی ملتا ہے. کہا روزانہ نیا اس لیے پہنتا ہوں کہ بہت مر مر کے جیا ہوں, اس لیے نیا پہنتا ہوں. ہمیں یہی سب یاد ہے, وہ پہلے والا ہم بھول جاتے. پہلے والا بھی یاد رکھو, یہ بھی یاد رکھو. نیا پہنتے تھے روزانہ, بہت مالدار تھے, کئی ملکوں میں تجارت چلی. اور تاجر کیسے, ہماری طرح نہیں چندی چور, نہیں ایسے نہیں. ایک مرتبہ تقریر کر رہے تھے, کسی نے کان میں کچھ کہا, کہا الحمدللہ. پھر دھیرے سے آگے کہا, کچھ کہا الحمدللہ. تقریر کرتا ہوں, کہا یہ کان میں کیا کہہ رہے تھے, الحمدللہ کیا ہو رہا تھا. کہا کہ پہلی بار آگے کہا حضرت جو تجارت کے لیے قافلہ بھیجا تھا نا, تو سارا مال ڈوب گیا. کیا ہو گیا, پورا مال ڈوب گیا سب. بولو اگر اللہ نہ کرے ہمیں آگے کوئی ایسی خبر دے تو تقریر میں موڈ ہی خراب ہو جائے, عنوان کہاں کا کہاں چلا جائے. صحیح ہے, لیکن کیا کہا الحمدللہ. پھر بعد کا حضرت وہ اپنا مال نہیں تھا, وہ غلط خبر آئی تھی, وہ دوسروں کا تھا. اپنا تو بہت مال لے کے آ رہے, کہا الحمدللہ. اس میں حضور ڈوبنے پہ بھی الحمدللہ اور منافع میں بھی الحمدللہ. فرمایا ہاں عبد القادر کا ہے کیا, سب تو یار کا ہے, سب تو یار کا ہے, خدا کا دیا ہوا ہے. دیا تو بھی الحمدللہ, لیا تو بھی الحمدللہ. اپنا ہے کیا. یہ ایسے تاجر تھے. تو سرکار غوث اعظم کو تحفہ, یہ لیجیے تحفہ, اور لے جا, میں نہیں لیتا. اب بولیں گے اخلاق کہاں گئے, کہ حرام کرنے والوں کے ساتھ یہی اخلاق ہے, یہی دین ہے اپنا. جو نہیں سدھرتے ان کے لیے دین یہی ہے, لے جا, میں نہیں لیتا. اگر ایک کو ایسے بھگائیں گے تو چار کو خود ہی عبرت ہوگی, بہت بے عزتی ہوگی, ہے نا. اسی سے لوگ سدھر. لیکن ایسے نہیں کہ سب کو ایک ہی لکڑی سے ہٹا لے, سب سے بدتمیزی نہیں کریں, لیکن آپ بھی تو اس منزل پر رہو. بس پاک کہتے ہیں دو چیزوں میں مجھے ترقی دی, میں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا, کبھی حرام نہیں کھایا. اب ہم خود ہی حرام کھا کر کے لوگوں کو حرام سے منع کریں گے تو لوگ کہیں گے تیرا منہ دیکھ آئینے میں, یہی ہوگا نا. ایک صاحب مجھ سے کہتے ہیں ہمارے امام صاحب جھوٹ بولتے ہیں حضرت, پیچھے نماز پڑھوں کہ نہیں پڑھوں. میں نے کہا اگر تجھ سے کم بولتے ہیں تو پڑھ لینا. نہیں, تجھ سے کم بولتے ہیں تو اچھی ہے نا پھر تجھ سے. یہ حالات ہیں آج کے, یہ حالات ہیں. تو تم سے زیادہ بگڑا ہوا ہے میرے بھائی. آج تم اس سے کیا تو میری اپنی من کے مسئلے, لوگ اپنے من کی مرادیں پوچھنے کے لیے ہم لوگوں سے آتے کہ بس یہ بول دے امین القادری کہ نماز نہیں ہوتی, پھر بعد میں جا کے بولیں گے حضرت نے تو بول کے لگا دیا فتنہ پورے گاؤں میں. تو میں نے اسی لیے کہا, حالانکہ اس طرح کا مسئلہ نہیں بتا دے یہ بات, ورنہ لوگ سنیں گے تو بولیں گے یہ کیا بات ہے. لیکن اس کو وہی جواب اس وقت مناسب تھا, ہاں وہی تھا, ورنہ وہ فتنہ کرتا. تو بادشاہ کو کہا لے جا, میں نہیں لیتا. تو حضور لے لیں, بڑی محبت سے لایا ہوں. کپڑا ہٹایا, دونوں تھیلی لی, اور تھیلی لے کر کے اس کو یوں نچوڑا, اور نچوڑا تو اس سے خون ٹپکنے لگا. فرمایا میں تیری جنت چاہتا ہوں اور تو میری جہنم چاہتا ہے. میں تجھے سدھارنا چاہتا ہوں, حلال کی طرف لانا چاہتا ہوں, اور تو مجھے حرام مال دیتا ہے. یہ لوگوں کا خون چوس چوس کے لایا ہے اور میرے پاس نذرانے کے طور پہ دینا چاہتا ہے. فرمایا بادشاہ اگر مجھے نسبت رسول کا خیال نہ ہوتا تو میں اس کو اتنا نچوڑتا اور اس سے اتنا خون نکلتا کہ اسی خون کے اندر تیرا محل ڈوب جاتا. لیکن مجھے نسبت رسول کا خیال ہے, اس لیے اسی بس کرتا ہوں. آئندہ یہ حرام میرے پاس لے کے مت آنا. یہ سرکار غوث اعظم تھے. مسلمانوں آؤ اسی فکر پر, اسی طریقے پر, اسی راستے پہ. اللہ ہم سب کو توفیق دے. گفتگو کے درمیان کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ.